औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको बताने को जा रहा हूँ खुशकिस्मत लोग कौन से हैं, कौन लोग खुशकिस्मत हैं। तो आप देखें, फिर आपकी स्क्रीन पर भी चल रहा है, आप ख़ुद भी इसे पढ़ सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि खुशकिस्मत लोग कौन हैं। लोग कहते हैं कि फ़लाँ शख्स है खुशकिस्मत। क्यों कहते हैं लोग कि फ़लाँ शख्स खुशकिस्मत है? क्योंकि वो दुनियावी लिहाज से सोचते हैं। उनके लिए उसका मियार खुशकिस्मत होने का कुछ ये है कि उसके पास घर है, उसके पास गाड़ी है, उसके पास नौकरी है, उसके पास बीवी है, उसके पास बच्चे हैं, वो आला ओहदेदार है, इसके पास मजबूत तल्लुकात हैं, इसके पास सिफारिश है। ये सब दुनियावी खुशकिस्मती की बातें हैं। कोई भी इनमें से अब्दी नहीं जो मैंने आपको बताई हैं, इनमें से कोई भी अब्दी नहीं। ये सब जुज़ वक्ती हैं और इनमें कोई हसद नहीं है। अल्लाह ताला आगे देखें खुशकिस्मत लोग क्या हैं, दीनी लिहाज से खुशकिस्मत लोग क्या हैं। आपने ये देखा ऊपर जो मैंने आपको बताया, ये सब दुनियावी लिहाज से लोग खुशकिस्मत हैं। तो दीनी लिहाज से अब हम चेक करते हैं कि खुशकिस्मत कौन से लोग हैं। वो शख्स जो जानता है कि जो शख्स रात को सूरतुल बकर की आखिरी 2 आयत पढ़े वो इसके लिए काफ़ी हैं, वो इन्हें पढ़ता है, वो लोग खुशकिस्मत हैं। यानी सोने से पहले सूरतुल बकर की आखिरी 2 आयत पढ़ते हैं, वो लोग खुशकिस्मत हैं। बैंक बैलेंस, गाड़ी, बीवी, बच्चे और दीगर जो सहूलियात हैं वो लोग खुशकिस्मत नहीं, बल्कि पहले लोग वो हैं जो सूरतुल बकर की आखिरी 2 आयत पढ़ते हैं। इसके साथ साथ खुशकिस्मत लोग कौन हैं? वो शख्स है जो जानता है कि जो शख्स हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ता है वो खुशकिस्मत है। इसे जन्नत में दाखिल होने से सिर्फ मौत ही रोक सकती है। वो इससे पढ़ता रहता है। सुबहान अल्लाह। देखें कितनी बड़ी अजमत है आयतल कुर्सी की। नमाज पढ़ने के बाद आयतल कुर्सी हर सूरत पढ़ें, यह जन्नत में जाने का एक अमल है। मौत ही सिर्फ रोक सकती है उसको जन्नत में जाने के लिए। जैसे ही मौत उस पर वारद होगी तो वो सीधा जन्नत में चला जाएगा। जो आयतल कुर्सी की हर नमाज के बाद तलावत करता है। खुशकिस्मत वो शख्स है जो जानता है कि जो शख्स आयतल कुर्सी सोने से पहले पढ़ता है इस पर अल्लाह की हिफाजत रहती है और शैतान करीब नहीं आता। वो इससे पढ़ता रहता है, अल्लाह ताला उसको शैतान के शर से महफूज रखते हैं। कहते हैं सफ़र में भी आयतल कुर्सी जब घर से निकलें तो पढ़ें तो अल्लाह की हिफाजत में आदमी जो है चला जाता है और उसका सफ़र बिल्कुल किसी दुख दर्द तकलीफ़ के बगैर तय हो जाता है। एक और खुशकिस्मत आदमी मैं आपको बताने को जा रहा हूँ कि खुशकिस्मत कौन से लोग हैं। वो शख्स जो जानता है कि सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़ना पूरा कुरान की तिलावत के बराबर है, वो इसे हर वक्त पढ़ता रहता है। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो सूरह इखलास को 3 बार पढ़ता है गोया उसने पूरे कुरान का सवाब जो है वो हासिल कर लिया है। वो खुशकिस्मत आदमी है जो इसको बार बार पढ़ता है, बार बार अल्लाह की तौहीद को बयान करता है। खुशकिस्मत वो इंसान है, वो शख्स है जो जानता है कि जो शख्स मोमन मर्दों और मोमन औरतों के लिए इस्तग़फ़ार करता है अल्लाह इसके लिए हर मोमन और मोमना के बदले नेकी लिखता है, वो ऐसा करता है। देखें नमाज में जब हम रब्बी जालनी मुकीमुस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिल मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, तो अल्लाह ताला हर एक के बदले उसके लिए नेकी लिखता है। खुशकिस्मत वो आदमी है, वो शख्स है जो जानता है कि सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये तमाम जुमले दुनिया की हर चीज़ से बेहतरीन हैं जिन पर सूरज तलू हुआ और वो इन्हें कहता है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। कितनी बड़ी अज़मत है। जैसे सूरज तलू हो वो इन सब फ़िक्रों को कहता है तो उसके लिए रहमत के दरवाज़े खुल जाते हैं। देखें कितनी बड़ी अज़मत है, वो शख्स ही खुशकिस्मत है। अब आपके सामने एक और
خوش قسمت جو شخص ہے وہ آ رہا ہے کہ وہ کون سا خوش قسمت انسان ہے۔ وہ شخص ہے جو جانتا ہے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ جملہ مغرب کی نماز کے بعد و فجر کی نماز کے بعد 10 مرتبہ کہنا 4 غلام آزاد کرنے کے برابر ہے، اور وہ اسے کہتا رہتا ہے۔ دیکھیں کتنی بڑی خوش قسمتی ہے کہ یہ جملے کہنے کے بعد کیا کرتا ہے، وہ 4 غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب حاصل کر لیتا ہے، لہٰذا وہ ان نمازوں کے بعد پڑھتا ہی رہتا ہے اس کو۔ اب آپ کے سامنے ایک اور خوش قسمت انسان کی مثال پیش کی جا رہی ہے کہ کون سا وہ انسان جو خوش قسمت ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ شخص خوش قسمت ہے جو یہ جانتا ہے کہ جب اذان سنے تو اللہم رب ھذا الدعوات التامہ والصلاۃ القائمہ آت محمدا والوسیلۃ والفضیلۃ وابعثہ مقاما محمودا الذی وعدہ۔ کہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اس کے لیے حلال ہو جاتی ہے۔ دیکھیں اذان سن کر یہ دعا پڑھنا کتنی بڑی خوش قسمتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بروز قیامت اس کے لیے شفاعت کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت جو ہے اس کے حق میں قبول فرمائیں گے۔ اب آپ کے سامنے ایک اور خوش قسمت انسان کی میں مثال دینے جا رہا ہوں کہ وہ کون سا شخص خوش قسمت ہے اور وہ کون سا شخص جو ہے اس دنیا و آخرت میں کامیاب ہے۔ وہ شخص ہے جو جانتا ہے کہ دن اور رات میں 24 گھنٹے ہوتے ہیں، وہ قرآن کا ایک پارہ پڑھ سکتا ہے جو تقریباً اس کے 20 منٹ لیتا ہے۔ ہر وہ آدمی خوش قسمت ہے جو روزانہ قرآن کا ایک پارہ پڑھتا ہے، وہ آدمی خوش قسمت ہے اور کامیاب ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اب خوش قسمت انسان وہ ہے جو شخص یہ جانتا ہے کہ وقت چاش سے تقریباً 5 گھنٹے ہوتا ہے، وہ ان 2 رکعت نماز ضحیٰ پڑھ سکتا ہے جو تقریباً 5 منٹ لیتی ہے، اور اس کے جسم کے 360 اعضاء کے لیے صدقہ ہو جاتی ہے۔ دیکھیں نماز چاشت کا کتنا بڑا فائدہ ہے، صرف یہ 5 منٹ لیتی ہے، اور انسان کو جو اللہ نے جسم کے 360 اعضاء بنائے ہیں ان کے لیے وہ صدقہ بن جاتی ہے۔ اب آپ کے سامنے میں ایک اور خوش قسمت انسان کی بات کرنے جا رہا ہوں کہ وہ کون سا شخص خوش قسمت ہے۔ وہ شخص خوش قسمت ہے جو یہ جانتا ہے کہ رات تقریباً کئی گھنٹوں کی ہوتی ہے اور وہ وتر کی نماز پڑھتا ہے اور تقریباً 5 منٹ لیتی ہے۔ وہ شخص اللہ کی بارگاہ میں حاضری دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس وتر کے صدقے اس کے لیے خوش قسمتی جو ہے یہ لکھ دیتے ہیں۔ اب آپ کے سامنے ایک اور خوش قسمت انسان کی مثال میں پیش کرنے کو جا رہا ہوں، وہ کون سا آدمی جو ہے وہ خوش قسمت ہے۔ وہ شخص خوش قسمت ہے جو یہ جانتا ہے کہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ 100 مرتبہ کہتا ہے اللہ اور اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ دیکھیں صرف 100 مرتبہ کہنے سے اللہ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے، اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں، وہ ایسا کرتا ہی رہتا ہے۔ اللہ کی رحمت کی امید سے وہ ایسا کرتا ہی رہتا ہے اور روزانہ آپ کے گناہ جو ہے معاف کرواتا رہتا ہے۔ حقیقی خوش قسمتی وہ شخص ہے جو جانتا ہے کہ نیکی کی طرف رہنمائی کرے، نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والا اور اس کے کرنے والے کی طرح ہوتا ہے اور لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتا ہے، وہ خوش قسمت انسان ہے۔ جزاکم اللہ خیر وجزا۔ اس سے پڑھتا ہے اور پھیلاتا ہے کیونکہ علم کی نشر و اشاعت عظیم نیکیوں میں سے ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ بھی ہمیں ان خوش قسمت لوگوں میں شامل کرے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ ہمیں بھی ان لوگوں کی راستہ دکھا جن پہ تو نے انعام کیا، اور ان کا راستہ نہ دکھا جن پہ تو نے غضب کیا۔ آمین۔